Assalamu alaikum everyone. Hopefully all of you will be quite fine. Topic which we are going to discuss is National Educational Conference 1947. It was the first conference of education that was held in 1947. It was held in Karachi. ये जो कॉन्फ्रेंस है ये कराची में हुई और इसकी जो ड्यूरेशन थी वो 27 नवंबर से लेके 1 दिसंबर 1947 तक ये जो है ये कॉन्फ्रेंस जो है ये होल्ड की गई थी, मुनक्किद की गई थी। और ये जो कॉन्फ्रेंस है उस वक्त के जो गवर्नर जनरल थे कायद आज़म उनकी सुपरविजन में हुई थी, उनकी लीडरशिप में ये कॉन्फ्रेंस जो है वो होल्ड की गई थी। कायद आज़म ने फ्यूचर की जो एजुकेशनल डेवलपमेंट होनी थी या जिसको कायद आज़म ने रिकमेंड किया था उसके लिए उन्होंने बेसिक गाइडलाइंस इस कॉन्फ्रेंस में जो है वो दी थी। अब यहाँ पे एक बात क्लियर करने की ज़रूरत है कि ये जो कॉन्फ्रेंस है इसको सुपरवाइज कायद आज़म ने किया था, लेकिन इसको जो प्रिजाइड किया था इस कॉन्फ्रेंस को वो एजुकेशन मिनिस्टर और चेयरमैन ऑफ द कॉन्फ्रेंस जो कि जिनका नाम है फजलुर रहमान, जो मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन थे, उनकी सदारत में ये जो कॉन्फ्रेंस है इसको होल्ड किया गया था। इस कॉन्फ्रेंस में क्या क्या रिकमेंड किया गया? फर्स्ट थिंग जो रिकमेंड की गई वो ये थी द प्रिजर्वेशन ऑफ नज़रिया पाकिस्तान। ये जो कंट्री था, जो न्यूली एस्टेब्लिश कंट्री था, वो नज़रिया पाकिस्तान की बेस पे बना था। तो नज़रिया पाकिस्तान एक ऐसी फोर्स थी जो इस कंट्री को आगे लेकर जा सकती थी। तो नज़रिया पाकिस्तान को प्रिज़र्व करना, इसकी हिफाजत करने के लिए इस कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि ऐसा करिकुलम डेवलप किया जाएगा, इस तरीके से आगे एजुकेशन को हम इस साइड पे इस तरह लेकर चलेंगे कि जो नज़रिया पाकिस्तान है उसका तहफ़्फ़ुज़ हो सके। उसके बाद जो सेकंड इस कॉन्फ्रेंस की जो रिकमेंडेशन थी वो ये था कि ट्रेनिंग फॉर गुड सिटीजनशिप, ऐसे शहरी बनाए। सिर्फ सिटीजन्स नहीं होने चाहिए, हमें सिर्फ सिटीजन्स की ज़रूरत नहीं, बल्कि ये कहा गया कि हमें गुड सिटीज़न की ज़रूरत है, ऐसे सिटीजन्स जो प्रोडक्टिव हों, ऐसे सिटीज़न जो कि हमारे कंट्री के लिए फ्रूटफुल जो है वो प्रूव हो सकें। तो ऐसे ऐसे मैनेजमेंट किया जाएगा, ऐसे इंतज़ामात किए जाएंगे कि हमारे जो सिटीज़न हैं प्रोडक्टिव, उनके लिए ऐसी एजुकेशन जो है उसको मैनेज किया जाएगा। थर्ड जो है ट्रेनिंग फॉर डेमोक्रेसी के अब डेमोक्रेसी जो है किसी भी कंट्री की प्रोग्रेस के लिए, उसकी प्रॉस्पेरिटी के लिए वो बैकबोन है। तो इसमें ये रिकमेंड किया गया कि हम अपने लोगों को डेमोक्रेसी जो है वो टीच करेंगे, उनको डेमोक्रेटिक बनाएंगे, उनमें सिविक सेंस पैदा करेंगे ताकि उनको उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं वो पता चलें कि उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं और उनके जो राइट्स हैं उनका भी उनको पता चले। इसके बाद पॉइंट नंबर 4 जो रिकमेंड किया गया इस एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस में, दैट वाज उर्दू एज अ मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन के जो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो स्विच ओवर किया जाएगा इंग्लिश से उर्दू, क्योंकि इंडिपेंडेंस से पहले जो है वो इंग्लिश जो थी वो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो थी, लेकिन ये रिकमेंड किया गया कि आहिस्ता आहिस्ता उर्दू को स्विच ओवर किया जाएगा और जो तालीम देने का ज़रिया होगा उर्दू लैंग्वेज होगी, क्योंकि उर्दू लैंग्वेज उस वक्त जो है वो एक फेमस लैंग्वेज थी। और स्पेशली व्हेन पाकिस्तान केम इनटू एग्जिस्टेंस, तो
پاکستان کے بننے کی ایک کاز بھی جو ہے وہ اردو تھی. تو یہ کہا گیا کہ اردو کو میڈیم آف انسٹرکشن رکھا جائے گا. نیکسٹ جو پوائنٹ ریکمینڈ کیا گیا دیٹ واز پرائمری ایجوکیشن کمپلسری فار آل. 5 ایئر کی ایجوکیشن پہلی جماعت سے لے کر 5ویں جماعت تک کمپلسری قرار دی گئی اس ایجوکیشنل کانفرنس میں، جو ہر ایک کے لیے کمپلسری تھی. اس کے بعد کمپلسری ریلیجیس ایجوکیشن کے جو ریلیجیس ایجوکیشن ہے وہ بھی سب کے لیے کمپلسری ہوگی، کیونکہ ہمارا جو کنٹری ہے وہ ایک ریلیجن کی بیس پہ اٹ واز اسٹیبلش آن دا بیس آف ریلیجن. تو ریلیجن ایک بہت بڑی فورس ہوتی ہے، تو ریلیجن سے ریلیٹڈ جو ایجوکیشن ہے اس کو بھی کمپلسری قرار دیا گیا اس ایجوکیشنل کانفرنس میں. اس کے بعد جو اس کانفرنس میں سٹریس کیا گیا وہ وومن ایجوکیشن تھی، اور یہ ریکمینڈ کیا گیا کہ جو کو ایجوکیشن ہے پرائمری لیول تک کو ایجوکیشن جو ہے وہ ہوگی. اس کے بعد پوائنٹ نمبر 8 جو اس کانفرنس میں جس چیز کی ریکمنڈیشن دی گئی دیٹ واز گریجول ابولیشن آف انگلش ایز اے میڈیم آف انسٹرکشن، کہ انگلش کو ایٹ ونس ابالش نہیں کیا جائے گا. یعنی انگلش ایز اے میڈیم آف انسٹرکشن، یعنی جو تعلیم کا ذریعہ ہے انگلش لینگویج میں، وہ اس کو فوراً نہیں ختم کیا جائے گا، بلکہ بائی اینڈ بائی سلولی گریجولی اس کو سوئچ اوور کریں گے اردو لینگویج، اردو ایز اے میڈیم آف انسٹرکشن میں. نیکسٹ پوائنٹ نمبر 9 دیٹ واز ویری امپورٹنٹ پوائنٹ کہ ری آرگنائزیشن آف ٹیکنیکل ایجوکیشن، کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہے جو کہ بیک بون ہوتی ہے کسی بھی کنٹری کی پروگرس کے لیے، اس کی پراسپیرٹی کے لیے، اس کی ترقی کے لیے. تو اس میں اس بات پر ایمفسائز کیا گیا، اس کانفرنس میں فوکس کیا گیا کہ انڈسٹریل ریسرچ کونسل اور ٹیکنیکل ایجوکیشن جو کونسل ہے اس کو بنایا جائے گا. ریکمینڈ کیا گیا اس کانفرنس میں کہ ان کو اسٹیبلش کیا جائے گا تاکہ کنٹری میں جو ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے اس کو انکریج کیا جائے، اس کو فروغ دیا جائے تاکہ کنٹری جو ہے وہ ڈیولپ ہو سکے. And what was the last point? That was promotion of national unity. National unity اس وقت جو ہے بہت ضروری تھی. When Pakistan came into being in 1947, that was a very crucial time. اور یہ ریکمینڈ کیا گیا کہ ایسا انتظام کیا جائے گا ایجوکیشن میں، ایسے اسٹیپس لیے جائیں گے کہ نیشنل یونٹی کو فروغ دیا جائے گا. یعنی ہم یہ نہیں کہیں گے کہ وی آر پنجابی، وی آر سندھی، وی آر بلوچی، رادر یہ ہم کہیں گے کہ وی آر پاکستانی. سب سے پہلے پاکستان، یعنی فرسٹ آف آل پاکستان، یہ سکھایا جائے گا. تو یہ ریکمنڈیشن تھیں جو 1947 کی ایجوکیشنل کانفرنس میں ریکمینڈ کی گئیں. تو میں آپ سب کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، تاکہ اس طرح کا جو کانٹینٹ ہے ایجوکیشنل کانٹینٹ جو ہم نے ایک سیریز شروع کی ہوئی ہے وہ آپ کو ملتا رہے. تھینک یو ویری مچ.